बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा किराम, अस्सलामु अलैकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हफ्तुम के सबक नंबर 19 मुनशियात का खात्मा शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा किराम, इस सबक को पढ़ने के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो ज़राए इब्लाग में पेश किए जाने वाले अखलाकी, मुआशी, मुआशरती हवाले से खबरों और दस्तावेज़ी फिल्मों से मुतल्लिक़ गुफ्तगू कर सकें। ज़राए इब्लाग पर मुख्तलिफ़ किस्म की खबरें पेश की जाती हैं, दस्तावेज़ी फिल्में पेश की जाती हैं, जिनमें मुआशरती, मुआशी और अखलाकी हवाले से मुकालमात होते हैं, बात की जाती है। तो हमने अपने बच्चों को, अपने तलबा को इस काबिल बनाना है कि वो इन फिल्मों को देखकर, इन फीचर या तहरीरों को, खबरों को पढ़कर या सुनकर उसके बारे में गुफ्तगू कर सकें। उनको हौसला देने के लिए, उनको इस काबिल बनाने के लिए कि वो तसलसल के साथ जुमले बोल सकें, वो दुरुस्त लफ्ज़ के साथ बात कर सकें, हमने बच्चों को कमरा जमात में ऐसा प्लेटफॉर्म मुहैया करना है जहां पर बच्चों को मौका मिले कि वो अपने ख्यालात का इजहार कर सकें, वो बातचीत में हिस्सा ले सकें। तो कमरा जमात में हमने ऐसी सरगर्मियां तरतीब देनी है, हमने कोई भी उन्वान मुंतखब करना है, उस पर हमने आपस में बातचीत करनी है। तो फिर आप देखेंगे कि बच्चे जब भी कुछ सुनेंगे, जब भी कुछ पढ़ेंगे, कुछ देखेंगे, तो उसके बारे में अपने ख्यालात का इजहार करेंगे। सुनकर मालूमात अखज़ कर सकें और सवालात के जवाबात दे सकें। इबारत सुनकर अहम नकात और मरकज़ी ख्याल अखज़ कर सकें, यानी कुछ भी वो सुने तो उसमें से जो अहम तसव्वुरात हैं उनको अखज़ कर सकें, उसका मरकज़ी ख्याल समझ सकें, उसके बारे में अपने ख्यालात का इजहार कर सकें, उनसे मुतल्लिक जो कुछ उन्होंने सुना है, उनसे जो सवालात पूछे जाएं वो उनके जवाबात दे सकें। इसका मतलब ये होगा कि उन्होंने जो कुछ सुना है उसका मफ़हूम उनकी समझ में आ गया है। तो इसके लिए हमने बच्चों को मशक करवानी है ज़्यादा से ज़्यादा। हम बच्चों को सबक जब पढ़ाएंगे तो उसके बाद बच्चों से सवालात ज़रूर पूछेंगे। हम किसी भी उन्वान पर बच्चों के साथ बातचीत करेंगे और फिर उस बातचीत का लुबे लबाब उनसे पूछेंगे कि इसका मरकज़ी ख्याल क्या है, किस मौजू पर हम बातचीत कर रहे थे, और ये सारी बातचीत का जो मुरक्का है वो क्या चीज़ है। तो ये सारी चीज़ें हमने बच्चों से वक्तन फ़क्तन पूछनी है ताकि वो जब भी कुछ पढ़ें, जब भी कुछ सुने तो फिर उसको तवज्जो के साथ सुने, क्योंकि उन्हें मालूम होगा कि उनसे इससे मुतालिक सवालात पूछे जाएंगे। कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, खबर, ड्रामा, हदायत और फीचर सुनकर खुलासा बयान कर सकें। जब बच्चे कुछ भी ये सुनेंगे तो उसको तफसील के साथ बयान करेंगे तो सुनने वाले की तवज्जो कम हो जाती है, वो उस तवज्जो के साथ बात को नहीं सुनता। लेकिन जब हम बच्चों को बताएंगे कि आपने कुछ भी सुना है तो उसका खुलासा बयान करना है, तो फिर वो इस काबिल हो जाएंगे कि जब भी वो कुछ बात किसी चीज़ के बारे में करेंगे तो मुख्तसरन करेंगे, उसमें जो अहम नकात हैं वो ही बयान करेंगे। ज़राए इब्लाग इलेक्ट्रॉनिक, प्रिंट, सोशल मीडिया से नशर होने वाली मुख्तलिफ खबरों, रिपोर्टों और फीचरों वगैरह को समझते हुए अहम नकात तहरीर कर सकें। सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ किस्म के फीचर्स लिखे जाते हैं, तहरीरें लिखी जाती हैं, खबरें दी जाती हैं, खबरें अखबारात में हम पढ़ सकते हैं। तो उन सारी चीज़ों को सामने रखकर उसमें जो अहम नकात हैं वो तहरीर कर सकें। मिसाल के तौर पर अगर किसी अखबार में हमने बच्चों को उस अखबार का अदारिया पढ़ने के लिए दिया है तो बच्चे इस काबिल हो जाएं कि उस इदारिया में जो अहम नकात बयान किए गए हैं उनको वो खुद अपने अल्फाज में तहरीर कर सकें। बच्चों को इस काबिल करने के लिए हमने बच्चों को रोज़ाना की बुनियाद पर या फिर अपने किसी भी सबक के इख्तिताम पर या फिर हम हफ्तावार बच्चों को अखबारात देंगे, मुख्तलिफ रसाइल और जराइद देंगे और उन्हें वहाँ से कुछ तहरीर जो है वो पढ़ने के लिए देंगे
اور اس کے بعد انہیں ہم نے کہنا ہے کہ اس میں سے اہم نکات آپ تحریر کریں۔ تو جب ہم بچوں کی مشق کروائیں گے، انہیں لکھنے کا موقع دیں گے، اپنے خیالات کا اظہار کرنے کا موقع دیں گے، تو پھر بچے اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ جب بھی کچھ پڑھیں گے، سنیں گے، اس میں سے اہم نکات وہ ضرور اخذ کر لیں گے۔ مختلف معاشرتی کرداروں کے مثبت اور منفی پہلوؤں پر رائے دے سکیں۔ معاشرے میں مختلف کردار ہوتے ہیں، ان کے مثبت پہلو اور ان کے منفی پہلوؤں پر وہ رائے دے سکیں۔ کچھ کردار بہت اچھے ہوتے ہیں، کچھ کردار اچھے نہیں ہوتے۔ وہ اچھے کیوں ہیں؟ ان کی اچھائی انہیں بیان کرنا آتی ہو۔ اگر کوئی کردار منفی ہے، برا ہے، تو وہ کیوں ہے، اس کی کیا وجوہات ہیں، اس کے بارے میں وہ رائے دے سکیں۔ مثال کے طور پر ہم سبق پڑھنے جا رہے ہیں منشیات کا خاتمہ۔ اگر کوئی نشے کا عادی ہے تو وہ کردار نشے کا عادی کیوں ہوا، کون سے لوگ تھے جنہوں نے اس کو نشے کا عادی بنایا، ایسے کرداروں کو ہم نے معاشرے سے کیسے ختم کرنا ہے، ہماری کیا ذمہ داری ہے، ان ساری چیزوں پر، ان سارے نکات پر ہم نے بچوں کو بات چیت کرنے کے قابل بنانا ہے۔ عبارت پڑھ کر اس میں موجود معلومات اور تصورات کو اخذ کر سکیں۔ کوئی بھی عبارت پڑھیں تو اس کے اندر دی گئی معلومات کو وہ سمجھ سکیں، اس کے اندر پیش کیے گئے تصورات کو وہ سمجھ سکیں۔ تو اس کے لیے ہم نے بچوں کو جب بھی کوئی تحریر پڑھنے کے لیے دینی ہے، اس سے متعلق ہم نے ان سے پوچھنا ضرور ہے کہ اس عبارت میں کون کون سی معلومات دی گئی ہیں، اس عبارت میں سے آپ کون سے تصورات اخذ کر سکتے ہیں۔ تو پھر جب بچے بار بار آپ کو یہ جوابات دیں گے، آپ بار بار بچوں کو مختلف عبارات پڑھنے کے لیے دیں گے، ان سے متعلق سوالات پوچھیں گے، ان سے متعلق ان سے معلومات معلوم کریں گے، تو پھر بچے ضرور اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ جب بھی کوئی عبارت پڑھیں گے وہ خود سے اس میں سے معلومات اخذ کر لیں گے، اس میں بیان کیے گئے تصورات اخذ کر لیں گے۔ نثر سن پڑھ کر مرکزی خیال اور خلاصہ تحریر کر سکیں، یعنی کہ کچھ بھی وہ پڑھیں تو اس کا مرکزی خیال انہیں معلوم ہو، اس کو اپنے الفاظ میں بیان کر سکیں، یعنی کہ اس کا خلاصہ بیان کرنے کے قابل ہو سکیں۔ الفاظ کا تلفظ سمجھتے ہوئے درست اعراب لگا سکیں۔ الفاظ کا تلفظ جب بچوں کو آتا ہوگا تو ان کے لیے اعراب لگانا مشکل نہیں ہوگا۔ ہماری مشق میں سرگرمی دی گئی ہے، ہم وہ بھی بچوں کو حل کروائیں گے۔ اس سے ہٹ کر ہم مزید الفاظ منتخب کریں گے، ایک فہرست بنائیں گے، وہ فہرست ہم بچوں کو دیں گے، اس کے اوپر اعراب لگائیں، یا پھر وائٹ بورڈ پر آپ ان الفاظ کی فہرست کو لکھیں گے اور پھر باری باری آپ بچوں کو بلائیں گے اور وہ ان الفاظ کے اوپر اعراب لگا کر ان کا تلفظ واضح کریں گے۔ اخبارات، جرائد یا کتب سے املا کو صحت اور رفتار کے ساتھ لکھ سکیں۔ اپنی درسی کتب میں پڑھائے گئے اسباق کی املا لکھنا بچوں کے لیے آسان ہو جاتا ہے کیونکہ وہ بار بار اس کو پڑھ رہے ہوتے ہیں، لیکن دیگر کتب، رسائل، جرائد اور اخبارات میں سے املا کو رفتار کے ساتھ اور صحیح صحت کے ساتھ جو ہے وہ لکھنے کے قابل بنانے کے لیے ہم نے بچوں کو زیادہ سے زیادہ مشق کروانی ہے۔ آپ مختلف اخبارات میں سے تحاریر منتخب کریں، مختلف رسائل اور جرائد میں سے املا کے لیے کوئی عبارات منتخب کریں اور ان کی املا بچوں کو لکھوائیں۔ جب اپنے درسی کتب سے ہٹ کر آپ عبارت دیں گے تو پھر بچوں کا اعتماد بھی بڑھے گا، وہ زیادہ اچھے انداز میں سیکھیں گے۔ معزز اساتذہ کرام، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا۔ آپ کی مدد کے لیے ہماری ویب سائٹ www.goharpublishers.com پر اسکیم آف سٹڈیز، لیسن پلان، ماڈل پیپرز اور کی بکس دی گئی ہیں، آپ وہاں سے بھی مدد لے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔